अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम रुखशान मीर है और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। नाजरीन, चित्राल से ताल्लुक रखने वाली 17 साल टिकटॉकर सना यूसुफ का इस्लामाबाद में बहिमाना कत्ल, जो मुलजिम उमर हयात है, उसको आज अदालत में पेश किया गया और 14 रोजा जिस्मानी रिमांड मंजूर कर लिया गया है। इस केस के हवाले से कुछ इंतहाई होशरुबा इंकशाफात हुए हैं। मुलजिम का जड़ावाला में जो घर मौजूद है उसके बाहर ताला लग चुका है। उमर हयात की वालिदा इस दुनिया में नहीं है और उसके वालिद इस कदर अलील यानी बीमार हैं कि वो किसी से बात नहीं कर पा रहे और दीगर बहन भाइयों समेत वो घर को छोड़कर कहीं और मुंतकिल हो चुके हैं। यकीनी तौर पर चंद दिनों में उनको मंजरेआम पर लाया जाएगा, लेकिन अब तक उनकी तरफ से कोई बयान सामने नहीं आया। ये जो दरिंदा सिफ्त कातिल उमर हयात है, इसका कुछ डेटा मैंने इकट्ठा किया है और पुलिस की जानिब से जो इन्वेस्टिगेशन की जा रही है उसमें कुछ होशरुबा इंकशाफात हुए हैं। मैं आपके सामने तमाम तर तफसीलात रख देता हूं। नाजरीन, उमर हयात बुनियादी तौर पर सोशल मीडिया अकाउंट्स का और इन्फ्लुएंसर्स का एक प्रमोटर समझा जा रहा है और ये मुख्तलिफ सोशल मीडिया अकाउंट से वाबस्ता रहा है। और जब मैंने इसका फेसबुक पेज और सोशल मीडिया पर इसका अकाउंट देखा तो ये मालूम हुआ कि ये मुख्तलिफ गाने भी रिक्रिएट कर रहा है और मुख्तलिफ कोलैब वीडियोस बना रहा है, जो तस्वीर आप इस वक्त देख सकते हैं। बेशतर खवातीन के साथ, नौजवान लड़कियों के साथ इसकी तस्वीर और वीडियोस मौजूद हैं, जो कि यकीनी तौर पर काम के सिलसिले में है। लेकिन सबसे जो भयानक इत्तला सामने आई है, जो मालूमात सामने आ रही हैं, उमर हयात खुद को एक लैंडलॉर्ड जाहिर करता रहा है और ये इस्लामाबाद जब सना यूसुफ से मिलने की ख्वाहिश पर जाता रहा तो रेंट ए कार से किराए पर टोयोटा फॉर्च्यूनर, जो कि एक महंगी गाड़ी है, वो किराए पर लेकर जाता रहा और ये सना यूसुफ को भी यही कहता रहा कि मैं एक लैंडलॉर्ड हूं और मेरा बड़ा वसी कारोबार है, जबकि हकीकत इसके बिल्कुल बरक्स है। नौजवान के वालिद एक सरकारी मुलाजिम रिटायर हैं 16वें ग्रेड से और जड़ावाला में जो है ये रिहाइश पजीर था, लेकिन एक जाली लग्जरी लाइफस्टाइल दिखाकर ये बेशतर लड़कियों को या बेशतर लोगों को अपने जाल में फंसाना चाह रहा था। अब हुआ क्या, जो इत्तलात सामने आ रही, जो इंफॉर्मेशन सामने आ रही, तकरीबन 6 से 7 महीने पहले सोशल मीडिया अकाउंट पर सना यूसुफ से इसने राबता किया और वहां से नंबर जो है वो एक्सचेंज कर लिया। अब देखें कि सना यूसुफ भी एक 17 साल बिल्कुल नौजवान सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर और अभी वो बिल्कुल ग्रो कर रही थी और एक बड़ा इनोसेंट उनका फेस और तमाम तर इनोसेंट बच्ची थी, वो भी ग्रो कर रही थी। और यकीन माने कि उसका इस तरह से बहिमाना कत्ल एक गैर मामूली और इंतहाई तकलीफ दह सानहा है। ये एक ऐसा सानहा है जो हमारे मुआशरे पर एक धब्बे की सूरत इख्तियार कर चुका है कि हमारे मुआशरे में इस कदर दरिंदे दंदनाते फिर रहे हैं कि बच्चियों की जिंदगियां जाने महफूज नहीं है और इतना इंतहाई इकदाम कोई किस तरह से उठा सकता है, ये यकीनी तौर पर बहुत अलार्मिंग है। ये तो इस्लामाबाद पुलिस ने बड़ी इस हवाले से तेज तरीन कार्रवाई की और खिराज तहसीन पेश करना चाहिए इस्लामाबाद पुलिस को, जिन्होंने 20 घंटे से कम वक्त में कार्रवाई की। मास्क होने के बावजूद 300 से जायद कॉल्स का जो है वो तज्जिया किया गया और फैसलाबाद में जाकर इस दरिंदे को गिरफ्तार किया गया है। ये यकीनी तौर पर इस्लामाबाद पुलिस की और दीगर जो एजेंसीज इसमें इन्वॉल्व रही हैं उनकी पेशा वराना सलाहियतों का मुंह बोलता सबूत है और ये बड़ी मैं समझता हूं कि बड़ी कामयाबी है इस्लामाबाद पुलिस की। अब हो क्या रहा है, कुछ फेक न्यूज इस हवाले से तो चल रही है, यानी बिना तस्दीक कुछ लोग बातें सोशल मीडिया पर कर रहे हैं, लेकिन कुछ लोग तारीफ कर रहे हैं कि बड़ा अच्छा हो गया। ये मुआशरे का वो बीमार जहनीत का एलिमेंट है जिसका तालीम भी कुछ नहीं बिगाड़ सकी, दीनी तालीमात भी कुछ नहीं बिगाड़ सकी और नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो पैगाम लेकर आए, मुसलमान होने के दावेदार तो हैं लेकिन उस पैगाम को भी ना समझ पाए, ना उस पर अमल कर पाए। और बदकिस्मती ये है कि इस तरह के इकदाम को भी ये जो है वो सपोर्ट कर रहे हैं। इंतहाई शर्मनाक है, ऐसे लोगों को सोचना चाहिए। इस हवाले से जो इन्वेस्टिगेशन में कुछ चीजें सामने आई हैं वो ये बताती हैं कि 29 जून को ये फैसलाबाद से बस पर सवार होकर इस्लामाबाद पहुंचता है और वहां पर एक गाड़ी का बंदोबस्त करके सना के पास चला जाता है 29 मई को। 29 जून नहीं, 29 मई को, जब सना यूसुफ की सालगिरह थी और वो सालगिरह के हवाले से बहुत सी वीडियोस भी अपनी अपलोड कर रही थी।
اب اسلام آباد جب یہ نوجوان پہنچتا ہے تو اس کے بعد ثنا یوسف ملنے سے انکار کر دیتی ہے کہ میری فیملی نہیں اجازت دے رہی اور میں نہیں مل سکتی. یقینی طور پر اس کا رائٹ ہے، اور اگر وہ ملنا چاہے تو مل سکتا ہے، کوئی شخص اگر نہیں ملنا چاہے تو نہ ملے. اس کے بعد 2 جون کو یہ دوبارہ اسلام آباد پہنچ جاتا ہے، اور مبینہ طور پر یہ اطلاعات آ رہی ہیں کہ اس کا رابطہ ہوتا ہے، اور 2 جون کو جو ہے یہ باہر جا کر فون کرنا شروع ہو جاتا ہے گاڑی کے باہر بیٹھ کر، لیکن ثنا یوسف اس سے ملاقات نہیں کرتی. جو علاقہ مکین ہے، جو G13 کے رہائشی موقع پر موجود تھے اور تمام تر چیزیں جنہوں نے دیکھی ہیں، وہ یہ بتاتے ہیں کہ یہ گاڑی میں بیٹھ کر کچھ دیر انتظار کرتا رہا ہے کہ کب اس کے گھر سے اس کی والدہ جائیں اور پھر یہ جو ہے دروازہ جا کر نوک کرے. اور اس نے ایسے ہی کیا کہ جب والدہ نکلی تو فوری طور پر یہ چلا گیا، اور اس نے جا کر دروازہ کھول کے یہ جناب اندر داخل ہو گیا، اور اوپر جا کر وہ بیچاری معصوم اس کو کہتی رہی کہ یہاں سے چلے جاؤ، تمہیں منع کیا تھا کہ یہاں پر نہ آنا. لیکن یہ جو درندہ صفت ہے یہ وہاں پر موجود رہا، اور اس نے پہلے پھول پیش کی اور بعد میں جو ہے وہ پستول سے اس کو جو ہے وہ ٹارگٹ کر دیا. اب جو اس طرح کے تمام تر واقعات ہیں، جو اتنے کرمنلز اور اس قدر ہینس کرائمز ہیں، آپ دیکھیں گزشتہ چند مہینوں یا سالوں میں سامنے آئے ہیں، اس میں جو کلپرٹ ہوتا ہے، بنیادی مجرم ہوتا ہے، اس میں ایک چیز قدر مشترک ضرور دیکھی گئی ہے: اپنے آپ کو جھوٹے طریقے سے امیر اور دولت مند ظاہر کرنا. آپ احسن شاہ جس نے اپنے قریبی دوست بالاج کو مرڈر کروایا، اس کیس کو آپ دیکھ لیں. آپ قیوم جس نے گاڑی لگژری کے لیے ایک لڑکی کو متاثر کرنے کے لیے اپنے والد کو قتل کروایا، آپ یہ کیس دیکھ لیں جس میں ایک 17 سالہ ٹک ٹاکر معصوم لڑکی کی جان لی گئی. اس طرح سے بیشتر جو کیسز ہیں یہ بنیادی طور پر ایک ایسی کمپلیکس پرسنالٹی اس میں کلپریٹ ہوتی ہے جو کہ دنیا کو وہ ظاہر کرنا چاہتا ہے جو کہ حقیقت میں وہ نہیں ہے. اس طرح کے بے شمار کیسز ماضی میں آ رہے ہیں، اور نوجوانوں کو نہ جانے کیا ہو گیا. آج کا نوجوان جو ہے وہ محنت پر، تعلیم پر یا کاروبار پر یقین رکھنے کی بجائے، کریئر پر یقین رکھنے کی بجائے بس شارٹ کٹ چاہتا ہے کہ ٹک ٹاک پر، یوٹیوب پر اس کی ایک ویڈیو لگ جائے جس میں پلاسٹک منی موجود ہو، ڈالرز جو ہیں وہ ٹیبل پر رکھے ہوں، یا وہ پیسے جو ہے وہ پھینک رہا ہو اور دنیا اس سے متاثر ہو جائے. یہ جو ٹک ٹاک کا بنیادی طور پر یہ ایک ڈرا بیک سامنے آیا ہے، جعلی طور پر لائف سٹائل دکھانا اور جعلی طور پر جو ہے وہ لوگوں کو متاثر کرنے کی کوشش کرنا. یہ نوجوانوں کو جو ہے اس قدر یہ شخصیات جو ہیں وہ مسخ ہو چکی ہیں، اس قدر یہ پیسے کی لالچ میں اور چیزوں کی لالچ میں اس قدر جو ہے وہ اندھے ہو چکے ہیں کہ پھر ان کو سمجھ نہیں آتا کہ یہ اس قدر جو ہے وہ جرائم کی دنیا میں قدم رکھتے ہیں، اور پھر اپنی زندگی تو برباد کرتے ہی ہیں، لیکن دوسرے کا جس کے ساتھ تعلق ہوتا ہے یا تعلق بنانا چاہتے ہیں اس کی بھی ہستی کھیلتی زندگی جو ہے وہ برباد کر دیتے ہیں. اس طرح کے کرداروں کو قرار واقعی سزا ضرور ملنی چاہیے، اور عبرتناک سزا ملنی چاہیے، اور دنیا کو بھی پتا ہونا چاہیے کہ پاکستان میں قانون موجود ہے، اور جو اس طرح سے کسی کی زندگی کو برباد کرتا ہے اس کو پھر کسی طرح سے بھی جو ہے وہ چھٹکارا نہیں ملتا. کامنٹ سیکشن میں قیمتی رائے سے آگاہ کریں، چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ اگلی ویڈیو آپ کو مل سکے. رخشان میر کو اجازت دیں، اللہ حافظ.